बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आमिर खाकवानी। आज हम एक ऐसी पॉलिटिकल पार्टी की बात करते हैं जिसको हम अप्रिशिएट करते हुए हमेशा गफलत और कोताही से काम लेते हैं, खुलकर उसका एतराफ़ नहीं करते। हालांकि इसके पास पाकिस्तान में सबसे अच्छा समाजी नेटवर्क मौजूद है, बेहतरीन काम करने वाली चैरिटी तंजीमें हैं जो गैर मामूली किस्म का काम कर रही हैं। उसके पास सबसे अच्छे ट्रेंड, तरबियत याफ्ता, पढ़े लिखे उसके पास कारकुन मौजूद हैं, और वो वाहिद जमात है ग़ालिबन जो पाकिस्तान में जिसके पास सबसे अच्छा इंतखाबी निज़ाम है। वहाँ पे हर अहदेदार वहाँ पे इंतखाब करके और अपने कारकुनों के बोर्ड से उनसे मुंतखब होता है, अमीर से लेके नीचे तक। मेरा इशारा जमात इस्लामी के बारे में है, जमात इस्लामी पाकिस्तान। जमात इस्लामी के बारे में हम लोग मैं ख़ुद भी इसका इतराफ़ करता हूँ कि हम लोग खुल के बात नहीं करते, क्योंकि जमात की बाज़ पॉलिसी पे और बाज़ जगहों पे हमारे हमारे एतराज़ात होते हैं, तहफ़्फ़ुज़ात होती हैं, लेकिन जो चीज़ें अप्रिशिएट करनी चाहिए वो करनी चाहिए। मसलन मैं ये बात नोट करता हूँ कि जमात का एक रुकन भी है, सब एक रुकन असम्बली, एक फ़र्द भी अगर पार्लियामेंट में है तो गैर मामूली काम करते हैं। मतलब हमने देखा है कि उनके सेनेटर मुश्ताक अहमद खान एक सेनेटर हैं पूरे सेनेट ऑफ पाकिस्तान में। 100 सेनेटर, 102 सेनेटर हैं, उसमें एक ही सिर्फ सेनेटर है जमात इस्लामी का, और वो वन मैन आर्मी का काम किया। मुश्ताक अहमद खान इतना मुतहरिक है हर चीज़ में, ट्रांसजेंडर कानून के वाले से इतने एक्टिव हैं, और चीज़ों में वो इतनी तहरीक अल्तवा हर इशू पे उठाते हैं। तालीमी मामलात हों, कौमी नसाब का मामला हो, किसी भी मामले में भरपूर अंदाज में पार्टिसिपेट करते हैं। अभी आप देखें डॉक्टर हाफिज़ सिद्दीकी वाले मामले को, उस जितने भरपूर और ज़ोरदार अंदाज में जमात इस्लामी ने उठाया है, किसी और पार्टी को, किसी और मजहबी जमात को इसकी तौफीक नहीं हुई। अभी वो अपने मुश्ताक अहमद खान ही गए वहाँ पे, डॉक्टर फौजिया सिद्दीकी डॉक्टर हाफिज़ सिद्दीकी की बहन के साथ लेके वहाँ पे, और उनकी डॉक्टर हाफिज़ से मुलाकात भी की और उनकी रिहाई के लिए भरपूर कोशिशें कर रहे हैं। कौमी असम्बली में एक रुकन पार्लियामेंट है मौलाना अब्दुल अकबर चित्राल से, तो वो मौलाना चित्राली का भी रोल इतना भरपूर और ज़ोरदार है। मैं तो समझता हूँ सच्ची बात है, वो मारूफ आदमी नहीं है, कोई बड़े मुकर्रर भी नहीं है, लेकिन वो हर मामले में हमें लगता है कि वो ठीक जगह पे खड़े हैं, राइट साइड ऑफ द हिस्ट्री। अभी ये कौमी असम्बली में इन्होंने आर्मी एक्ट के तहत सिविलियंस को मुकदमा चलाने की जो करारदाद थी उसकी भी सिर्फ उन्होंने ही मुखालफत की और वाज़े एक नुक्ता नज़र का। और जो एक और बात जो काबिल तारीफ़ है जमात इस्लामी की, कि उसके अराकीन काबिल फ़रोख्त नहीं है, बाज़मीर हैं किसी भी सतह पे, सेनेटर हो, रुकने कौमी असम्बली हो, रुकने सूबाई असम्बली हो, बल्दिया के चेयरमैन हो, काउंसलर हो, किसी भी सतह पे जाके देखें जमात इस्लामी के लोग हों वहाँ पे, उनको हार्स ट्रेडिंग से उनको धमकाया नहीं जा सकता, उनको लालच से ख़रीदा नहीं जा सकता, तरगीब से उनको उनको मुतासिर नहीं किया जा सकता। तो ये बहुत ही अच्छी और शानदार बात है कि ऐसा पॉलिटिकल कल्चर, कोई पार्टी ऐसी है ना जिसका इतना मजबूत कल्चर है, जिसके नज़रियाती लोग हैं, कमिटेड लोग हैं, वो एक अपने से कमिटमेंट रखने वाले लोगों को ही टिकट देते हैं, और वो जो जिन लोगों को देते हैं वो उनके साथ इस्तकामत से खड़े होते हैं। कराची में जमात इस्लामी ने एमकेएम के मुकाबले में बड़ा ही जुर्रत से और इस्तकामत से टाइम गुजारा। बहुत बुरा दौर था जिसमें एमकेएम की फस्तायत, एमकेएम अल्ताफ़ की फस्तायत पूरे अरूज पे थी। उसमें अल्ताफ़ हुसैन से टारगेट किलिंग्स बहुत हो रही थी, सेक्टर इंचार्जों की दहशत फैली हुई थी। उस वक्त जमात इस्लामी मौजूद थी, मैदान में मौजूद थी, इलेक्शन लड़ रही थी। मुझे याद है प्रोफेसर गफूर अहमद और डॉक्टर मिराजुल हुदा और दूसरे लोग, दीगर लोग इनके इलेक्शन लड़ते थे, हारते थे इलेक्शन, लेकिन 25,000 30,000 जिस दिन वोट बैंक था उसमें खड़े होते थे। बल्दियाती इलेक्शन में भी खड़े होते रहे, और बल्कि जब बल्दियाती इलेक्शन जब इनको मौका मिला, नेमतुल्लाह खान जब मेयर कराची बने तो उन्होंने क्या गैर मामूली काम किया। उससे पहले अब्दुल सत्तार अगवानी 80s में मेयर कराची के रहे, उनका बड़ा शानदार काम है। कराची में जमीयत के लड़कों ने, इस्लामी जमीयत उलमा के लड़कों ने, पंजाब यूनिवर्सिटी का जमीयत का जो पंजाब यूनिवर्सिटी का रोल है उस पर कोई लोगों के रिजर्वेशन है, लेकिन कराची में, जामे कराची में APMSO के सामने, उनकी दहशतगर्दी के सामने और उनकी इस तरह टारगेट के लिए टॉर्चर और चीज़ों के सामने जमीयत के लड़के खड़े, बड़ी कुर्बानी है उनकी। वहाँ जो लड़के उनके शहीद हुए हैं, जमात के जो कारकुन वहाँ शहीद हुए हैं, वो एक लंबी लिस्ट है, सैकड़ों में बनती है। एमकेएम की फस्तायत का जिस तरह उन्होंने डट के मुकाबला किया है वो बहुत ही शानदार है। और आप देखें अभी जो हाफिज नईम साहब जमात इस्लामी कराची के जो अमीर हैं, उन्होंने जो जिस दबंग अंदाज में, जिस ज़ोरदार अंदाज में कराची का मुकदमा लड़ाया, कराची के इशूज़ को लेके उठे हैं, खड़े हुए हैं, वो मतलब बहुत ही काबिल तारीफ़ है। उसको जितना तारीफ में ऐसा लगता है कि एक लीडरशिप, नई लीडरशिप पता लगा कि भाई उभर के सामने आई है। तो किस तरह सादा से आदमी है, पढ़े लिखे आदमी है, उनकी एहलिया भी आला तालीम याफ्ता है, ख़ुद भी आला तालीम याफ्ता है,
بہت اچھے طریقے سے بات کرتے ہیں، شائستگی سے بات کرتے ہیں، لیکن چٹان کی طرح استقامت سے ڈٹ جاتے ہیں. اور حافظ نعیم کے الیکشن میں، ابھی بلدیاتی الیکشن جو کراچی میں ہوئے، اس میں ہم نے دیکھا کہ بہت سے لوگوں کو جو جماعت اسلامی کے حامی نہیں ہے، بالکل ہی حامی نہیں ہے بلکہ مخالف ہیں، انہوں نے بھی حافظ صاحب کی قائدانہ صلاحیتوں سے متاثر ہو کے اور ان کے موقف، مضبوط موقف سے، واضح موقف سے، اور کراچی کے جو مین ایشوز ہیں، جو ریئل ایشوز ہیں، ان پہ جس طرح وہ مضبوطی سے بات کرتے ہیں، اس سے متاثر ہو کے ان لوگوں نے حافظ صاحب کی حمایت کی، ان کے لیے سوشل میڈیا میں کمپین چلائی. اور یہ کہنا چاہیے کہ جماعت اسلامی نے جو ووٹ لیے، اس میں جماعت کے جو اپنا ایک پراپر ووٹ بینک ہے، اس میں اس سے کافی اضافہ ہوا ہے. کافی زیادہ لوگ وہ ہیں جو جماعت کے ٹپیکل ووٹر نہیں ہیں، لیکن انہوں نے حافظ صاحب کی ایکٹیویٹیز سے اور جماعت اسلامی کراچی کے جو تنظیمی کام سے اور ان کی استقامت سے اور ان کے منشور سے اور یہ تمام ان کا پورا ایجنڈا تھا کراچی کو لانے کا، وہ اس پہ متاثر ہو کے انہوں نے کیا. تو وہ بہت اچھا، بہت شاندار ہے. اس سے جماعت اسلامی کو سیکھنا چاہیے، اور جگہوں پہ بھی سیکھنا چاہیے. خاص طور پہ کے پی میں ان کا جو اسٹرانگ ہولڈ رہا ہے دیر اور منیر کے علاقوں میں، بالاکٹ میں، تو وہاں بھی میرے خیال ہے ان کو اپنا کام کرنا چاہیے، ان کو بڑھانا چاہیے. جماعت اسلامی کے پاس مولانا ہدایت الرحمان کا وہ ہم بات کریں، گوادر میں جو ان کی جو حقوق کی جو تحریک چلائی انہوں نے، اور اس کی خاطر 4 مہینے انہوں نے جیل بھی کاٹی، 4 سے زیادہ مہینے میں جیل کاٹی، اور کیا استقامت سے ڈٹے رہے ہیں جماعت کے لوگ، وہ بھی قربانی دیتے رہے. دیکھیں بلکہ سچی بات یہ ہے، جماعت اسلامی سے چھوڑ کے جو لوگ آئے، پولیٹیکل کارکن، پولیٹیکل لیڈر تحریک انصاف میں، مثلا پنجاب میں دو لوگوں کی بات کرنا چاہوں گا. سینٹر اعجاز چودھری جو تحریک انصاف سے سینٹر ہیں، اور میاں محمود الرشید جو پہلے قائد اختلاف بھی رہے ہیں پچھلی اسمبلی میں. یہ دونوں جماعت اسلامی سے ان کا تعلق تھا، جمعیت سے تعلق رہا ہے. میرے خیال میں اعجاز چودھری صاحب تو کچھ عرصے کے لیے شاید قائم مقام ناظم اعلیٰ بھی رہے ہیں جمعیت کے. تو وہ ان کی وہ ٹریننگ اور وہ چیزیں، نظریاتی تربیت اور وہ اس طرح تھی کہ ابھی تک وہ ڈٹے ہوئے ہیں بالکل. اب جہاں پہ بہت سے لوگ ڈھیر ہو گئے ہیں، بڑے بڑے لوگ ڈھیر ہو گئے ہیں، فواد چودھری جیسے لوگ جو بالکل ایک جسے کہنا چاہیے کہ پانی میں رکھے نمک کی طرح بالکل گھل گئے ہیں، دلیل ہو گئے ہیں، ختم ہو گئے، اس میں یہ لوگ کھڑے ہوئے ہیں، ڈٹے ہوئے ہیں بالکل. یہ کوئی اور ان کے خلاف حالانکہ مقدمے بہت سخت ہے، بلکہ میاں محمود رشید کے لیے اور مشکل پیدا ہوئی کہ ان کے داماد ملٹری کے ٹرائل کے لیے بھیجا گیا، ملٹری کورٹ میں بنا بھیجا گیا ہے. میاں اکرم عثمان کا، وہ گڑی شاہ سے وہ ایم پی بھی بنے تھے ضمنی انتخابات میں، لیکن کوئی ان کی نہ کوئی پریس کانفرنس نہیں ہے، کوئی وہ انہوں نے بات نہیں کی، پارٹی چھوڑنے کا اعلان نہیں کیا، تو ڈٹے ہوئے. تو یہی بات ہم کراچی میں دیکھتے ہیں، یہی یہاں پنجاب میں دیکھتے ہیں، یہی کے پی میں دیکھتے ہیں، یہ بلوچستان میں دیکھتے ہیں. تو میرا خیال ہے ایک ایسی پولیٹیکل پارٹی کو جس کے پاس ہر چیز موجود ہے، اچھے پڑھے لکھے تربیت یافتہ کارکن موجود ہیں، ایک اچھا منشور موجود ہے، نظریاتی کمٹمنٹ بھی ہے، اور وہ ریفارمز کی بات کرتے ہیں. ان کا ایجنڈا بھی ہمیشہ ریفارمز کا ہوتا ہے، پاناما پہ اور چیزوں پہ، کرپشن کے خلاف، وہ چیزوں کے خلاف. تو میرے خیال ہے پی ٹی آئی کو، ان کو اور جماعت اسلامی میں آپس میں اتحاد بنانا چاہیے، آگے آنا چاہیے. ریفارمز کی بات جماعت اسلامی کو میں وہ موجود ہے سب کچھ کہ جو ووٹروں کو اپنی طرف کھینچے. میرا خیال ہے ووٹرز کو الیکشن میں اب پتہ نہیں کہ جو اس صورتحال بنے، لیکن جماعت اسلامی پہ کوئی توجہ دینی چاہیے. جماعت کا حق بنتا ہے جتنا ہم اس کو توجہ دے رہے ہیں اس سے زیادہ توجہ دیں، اس سے زیادہ ہم اس سے ووٹ ڈالیں. یہ بہتر کام کر سکتی ہے، اس میں بہت زیادہ اپنے آپ کو اس نے ثابت کیا ہے. کراچی کے الیکشن میں شکست ہوئی ہے، لیکن جس دلیری سے کھڑے رہے ہیں، جس اچھے طریقے سے انہوں نے فائٹ کی ہے، میرا خیال ہے ان کی اخلاقی جیت ہے. کراچی میں بیسیکلی جماعت اسلامی جیتی ہے. تو ہمیں ان سب چیزیں ذہن میں رکھ کر ہمیں اس کا جو چیز، جس کا جو حق بنتا ہے، شیئر بنتا ہے، ہمیں ڈیو شیئر اسے دینا چاہیے.